अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अवान देख रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे काजी फाइज ईसा की कि जिस तरह आज उन्हें लंदन के अंदर उनका इस्तकबाल किया गया है, जिस तरह जिल्लत और रुसवाई का उन्हें सामना करना पड़ा है, जिस तरह ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है। अगर ये मामला पाकिस्तान के अंदर होता तो शायद वो लोग गायब कर दिए जाते, वो लोग गिरफ्तार कर दिए जाते, लेकिन क्योंकि लंदन के अंदर जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानी है और वहां पर जमहूरी आज़ादी है, वहां पर आज़ादी इज़हार राय है, तो आज बड़ा खुलकर एहतजाज किया ओवरसीज पाकिस्तानियों ने और अपने ख्यालात का इजहार किया है। ओवरसीज पाकिस्तानियों का कहना है कि जिस तरह पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक की पामालियां की गई, जिस तरह रिग इलेक्शन था और उसको जो तहफ़्फ़ुज़ दिया काजी फाइज ईसा ने, मिलिट्री कोर्ट्स का मामला हो, मखसूस नशिस्तों का मामला हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान वापस लेने का मामला हो, तो इस सब पर जो है वो आज बड़ा खुलकर जो है वो एहतजाज किया गया लंदन के अंदर और अदम एतमाद किया गया काजी फाइज ईसा के पर और नारेबाजी भी की गई। इतनी जिल्लत और रुसवाई नाज़रीन हमने कभी नहीं देखा। 14 साल के अंदर मैंने कभी किसी जज के साथ इस तरह होते नहीं देखा जिस तरह काजी फाइज ईसा साहब के साथ ये सारा मामला हुआ है और लोग उन पर अदम एतमाद कर रहे हैं, गम गुस्से का इजहार कर रहे हैं कि उनका जो दौरे हुकूमत था, उस दौरे हुकूमत में इंसानी हकूक की बदतरीन पामालियां हुई और वो खामोशी जो है उन्होंने इख्तियार की रखी। अब देखना यह है कि आने आने वाले चंद दिनों में हुकूमत क्या करेगी। क्या इन लोगों ने, जिन लोगों ने एहतजाज किया, उनके पासपोर्ट कैंसिल किए जाएंगे, उनके खिलाफ जो है वो इंतकामी कार्रवाइयां की जाएंगी? क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि कोई भी आवाज उठाता है, कोई भी एहतजाज करता है, कोई भी रिपोर्ट करता है, तो उसके खिलाफ जो है वो बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयां जो है वो शुरू कर दी जाती हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन था। सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन में सदर की नशिस्त आसमा जहांगीर ग्रुप, यानी मौजूदा जो आजम तारर और ऐसर खून ग्रुप है, उनको मिल गई है और सेक्रेटरी जनरल की जो अहम नशिस्त थी वो हामिद खान ग्रुप ले चुके हैं। मजमूई तौर पर जो बढ़तरी है वो आसमा जहांगीर ग्रुप की है और हामिद खान ग्रुप जो है वो 2 नशिस्तें ले सके हैं, दूसरी नशिस्त उनकी नायब सदर की है। मैं आपके सामने कुछ चीजें, कुछ हकायक आपके सामने रख देता हूँ। हमारे एक दोस्त सीनियर वकील हैं, वो तो ये कहते हैं कि इस इलेक्शन में जो है वो तकरीबन 5 अरब रुपए के फंड्स जो है वो जारी किए गए, यानी आप उसे रिश्वत कह सकते हैं, आप उसे वोट खरीदने के लिए इस्तेमाल करने के लिए कह सकते हैं। लेकिन मैं आपके सामने कुछ चीजें रखता हूं, आप खुद फैसला कीजिएगा। इस मरतबा हुकूमत जो है वो बड़ा स्मार्टली खेली है। एक तो उन्होंने ये किया कि 700 से 800 लोग जो हैं उन्होंने मुख्तलिफ, जो कि सुप्रीम कोर्ट के वकला थे, यानी सुप्रीम कोर्ट के बार के मेंबर हम कह सकते हैं, उनको मुख्तलिफ इदारों में तैनात किया गया। उनमें आप अटॉर्नी ऑफिस देख लें, उनमें आप FIA, नैब और उसके बाद एंटी करप्शन और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे, सरकारी इदारे, जहां पर लीगल डिपार्टमेंट होता है, तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट के वकला को जो है वो एडजस्ट किया गया और अच्छी खासी तनख्वाहों पर एडजस्ट किया गया। और बाकी फिर हुकूमत ने यह किया कि काजी फाइज ईसा के दौर में 200 से ज्यादा वकला को मेंबरशिप दिलवाई और वो वकला थे जो कि मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखते थे, उनके लॉयर्स विंग से, और उन्हें आप ये कह सकते हैं कि कमिटेड उनके जो मेंबर और वर्कर्स थे उनको सुप्रीम कोर्ट बार की मेंबरशिप दिलवाई गई। और इस तरह जो एहसन ग्रुप है या जो हुकूमती ग्रुप है वो 1000 से ज्यादा वोट जो है वो घर से लेके निकला। और दूसरी जानिब हामिद खान ग्रुप था और उन्होंने तकरीबन को 1200 समथिंग वोट लिए हैं और इतनी ही मार्जिन से, यानी 50-60 के मार्जिन से जो है वो आसमा जहांगीर ग्रुप का उम्मीदवार जीता है। तो ये एक बुनियादी फर्क था जो कि हुकूमत जो है, हिकमत अमली जो थी, गो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमायती याफ्ता ग्रुप, हामिद खान उस तरह उनकी वर्किंग नहीं थी। वो ये समझते थे कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए वकला जो है वो अपना गम गुस्से का इजहार करेंगे। जो स्याह दौर काजी फाइज ईसा का था उस पर जो है वो रद्द अमल देंगे और खास तौर पर जो 26वीं आईनी तरमीम पर जो हुकूमत ने अदलिया से जो इंतकाम लिया या अदलिया के साथ जो किया है, तो उस पर जो है वो रद्द अमल देंगे। तो सदर की नशिस्त तो लेने में कामयाब हो चुके हैं आसमा जहांगीर ग्रुप और दूसरी जानिब हामिद खान ग्रुप जो है। अब ये देखना है कि आने वाले दिनों में, इसके बाद लाहौर हाई कोर्ट बार के इलेक्शन है, फिर लाहौर बार के इलेक्शन होंगे, तो ये बड़े आम है। और फिर पंजाब बार कौंसिल के भी इलेक्शन होने जा रहे हैं, फिर पाकिस्तान बार कौंसिल। तो आने वाले दिनों में ये चीजें जो है वो बड़ी अहमियत का हामिल होंगी। तीसरी जानिब नाज़रीन, और ये मकबूल जान साहब का आज केस था। आज लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस अली जया बाजवा की अदालत में तकरीबन को 30 मिनट तक इस केस की समाअत हुई है।
اور سماعت کا جب آغاز ہوا تو جسٹس علی ضیاء باجوہ کی جانب سے استفسار کرتے ہوئے پروسیکیوشن اور ایف آئی اے کی ٹیم سے پوچھا گیا کہ لائیے وہ فرانسک رپورٹ دیں جس کے لیے آپ بار بار عدالت سے وقت مانگ رہے تھے اور آپ کو 21 دن کا وقت بھی دیا گیا تو وہ سامنے لائیں۔ تو جو اسسٹنٹ ایف آئی اے کے جو اہلکار تھے، جو حکام تھے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر تھے، انہوں نے کہا کہ ابھی تک اس کا جو فرانسک ہے وہ نہیں ہوا، جس پر عدالت نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے پوچھا کہ آپ نے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا؟ تو اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے کہا کہ ہمیں عدالت کے حکم تاخیر سے ملا، اور پروسیکیوشن نے بھی عدالت کو کہا کہ کچھ وقت اور دیا جائے، جس پر عدالت نے یہ استدعا مسترد کر دی اور عدالت نے کہا کہ ہمارے سامنے آپ ابتدائی رپورٹ جو ہے وہ رکھ دیں اور بتائیں کہ اوریو مقبول جان جو ہے ان پر جو الزامات لگائے گئے ہیں ان کو ثابت کریں۔ تو ابتدائی رپورٹ سامنے رکھی گئی، پروسیکیوشن کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ اوریو مقبول جان جو ہیں انہوں نے ایک واٹس ایپ گروپ بنایا ہوا تھا، واٹس ایپ گروپ جو ہے او ایم جی کے نام سے تھا، اس میں 7 لوگ تھے اور ریاست مخالف سرگرمیاں ہو رہی تھی، اعلیٰ عدلیہ کے خلاف جو ہے وہاں پر پورا پلاننگ کی جاتی تھی، توہین مریم نواز جو ہے وہاں پر کی جاتی تھی، یعنی اس طرح کے مختلف الزامات لگائے۔ تو عدالت کی جانب سے یہ پوچھا گیا کہ بتائیں کہ آپ نے فرانسک کروایا؟ انہوں نے کہا نہیں کروایا۔ انہوں نے کہا جی چلے آپ بتائیں کہ جو نمبر استعمال ہو رہے تھے وہ کن کے نام پہ تھے؟ انہوں نے کہا جی اوریو مقبول جان فلاں فلاں فلاں۔ انہوں نے کہا جی جو اوریو مقبول جان کے اوپر نمبر 5 نمبر تھا تو اس کی اونرشپ بتائیں، آپ نے کس ادارے سے چیک کیا کہ واقعی یہ اوریو مقبول جان کا نمبر ہے؟ خاموشی چھا گئی۔ عدالت نے کہا چلے کوئی ایک سپورٹو کوئی بھی ایسا آپ ثبوت دے دیں جس سے آپ نے جو مقدمہ بنایا ہے وہ مقدمہ جو ہے وہ ثابت ہو سکے۔ تو جس پر جو ہے انہوں نے کہا کہ جی ہمارے پاس یہ ان کی واٹس ایپ گروپ کی چیٹ ہے، یہ چیٹ اس کے اندر جو ہے وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ تو عدالت کے سامنے جب وہ چیٹ رکھی گئی تو عدالت نے حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ آپ کی قابلیت ہے، آپ موبائل کے اوپر سے جو ہے وہ اس کی تصویر کھینچ رہے ہیں، تو اس کو کیسے جو ہے وہ ایک ثبوت مانا جا سکتا ہے؟ عدالت نے کہا چلے آپ کچھ اور چیزیں بتائیں۔ انہوں نے کہا جی جو ان کے موبائل ہیں ان سے قابل اعتراض مواد برآمد ہوا ہے، یعنی انہوں نے کہا کہ ایسی کچھ چیزیں ویڈیوز ہیں، انہوں نے کہا آپ کچھ چیزیں ثابت تو کریں۔ انہوں نے کہا جی فرانسک نہیں ہوا۔ عدالت نے کہا کہ چلیں آپ جو الزامات لگا رہے ہیں کون کون سے سیکشن ہیں، آپ یہ بتائیں کہ کس سیکشن کی کتنی سزا ہے یا سب سے زیادہ سزا کتنی ہے؟ تو میاں علی اشفاق نے کہا کہ جی سب سے جو خطرناک سیکشن ہے وہ 9 اور 10 ہے پکا ایکٹ کا، اس کے تحت جو ہے وہ سائبر ٹیررزم اور اس کی سزا جو ہے وہ 15 سال ہے۔ تو عدالت نے حیرانگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ جو سائبر ٹیررزم آپ نے لگائی ہے یہ ثابت کیسے ہوگی؟ آپ ایک گروپ کی بات کر رہے ہیں، ایک گروپ جو 7 لوگوں پر مشتمل ہے جو اپنی گفتگو کنورسیشن کر رہے ہیں، اس سے سائبر ٹیررزم کا کیا تعلق بنتا ہے؟ یہ تو آپ کے خلاف جو ہے وہ ریبرٹل کاروائی ہو سکتی ہے، توہین کی عدالت کی بھی کاروائی ہو سکتی ہے۔ تو خاموش تھے بالکل، جو تفتیشی تھے، جو دیگر حکام تھے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ تو پھر میاں علی اشفاق نے عدالت کے سامنے دلائل رکھے، عدالتی نظیریں انہوں نے سامنے رکھی، انہوں نے بتایا کہ یہ بالکل ذاتی انتقام کا نشانہ بنایا گیا اور یہ مقبول جان کو، اور 21 دن سے عدالت جو ہے وہ بار بار وقت دے رہی ہے لیکن کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی۔ تو انہوں نے عدالت سے استدعا کی کہ عدالت ان کی درخواست ضمانت منظور کرے، تو عدالت نے یہ معاملہ جو ہے محفوظ کر لیا اور آج اس کے اوپر جو ہے وہ فیصلے کا امکان ہے، اور کبھی امکان یہ ہے کہ اور یہ مقبول جان کی درخواست ضمانت جو ہے منظور ہو جائے گی۔ سب سے آخر میں ناظرین ہم بات کریں گے عمر سرفراز چیمہ کی۔ عمر سرفراز چیمہ جو ہیں اس سے پہلے ان کی درخواست ضمانت مسترد ہو چکی ہے، آج بھی کمرہ عدالت کے اندر ان کے وکیل کی جانب سے جب دلائل دیے گئے اور عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ آپ دلائل مکمل کریں، دوسری جانب میاں علی اشفاق جو تھے وہ سینئر کونسل، یعنی وہ ایک اور ملزم کے حوالے سے جو ہے وہ عدالت میں بتایا گیا کہ ان کے جو کونسل ہیں وہ موجود نہیں ہیں، تو عدالت نے کہا کہ آپ یہ درج جو ہے وہ دلائل مکمل کریں، جس پر عمر سرفراز چیمہ کے وکیل نے اپنی درخواست ضمانت واپس لے لی، یعنی انہیں یہ نظر آ گیا تھا کہ عدالت جو ہے وہ درخواست ضمانت مسترد کرنے جا رہی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے نوٹس لیا ہے، چیف جسٹس آف پاکستان نے انسداد دہشت گردی کی عدالت کے ججز کو طلب کیا ہے کہ بتائیں کہ آپ نے کیا کہا، آپ کی کارکردگی کیا رہی ہے، آپ نے کن مقدمات کے فیصلے کیے۔ تو اب یہ دراصل ضمانتیں مسترد کر کے بتانا چاہیں گے کہ جی ہم نے یہ دیکھیں اتنی ضمانتوں کو مسترد کر کے ہائی کورٹ بھیج دیا تھا۔ تو یہ ساری صورتحال ہے ناظرین، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔